बानी पीटीआई ने इंतहाई गैर संजीदा ख्वाहिश का इजहार करते हुए साबिक DGISI फैज़ हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालबा किया है। उन्होंने मुतालबा किया है कि ओपन ट्रायल में मीडिया को भी रसाई दी जाए, इससे फ़ायदा होगा और मुल्क भी तरक्की करेगा। एक आम शहरी भी जानता है कि मिलिट्री कोर्ट मार्शल के क्या बुनियादी तकाजे होते हैं। इमरान खान के मुतालबे की खबर अभी चल ही रही थी कि सिक्योरिटी ज़राए का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक बानी पीटीआई कौन है जो बताएं फैज़ हमीद का ओपन ट्रायल होगा या नहीं। अगर बानी पीटीआई का इस मामले में ट्रायल हुआ तो तसल्ली रखें, ओपन ही होगा, ताकि पूरी दुनिया को पता चले कि बानी पीटीआई क्या करते और करवाते रहे। सवाल यह है कि बानी पीटीआई को ऐसा मज़ाहिका खेज मुतालबा करने की ज़रूरत पेश ही क्यों आई। फैज़ हमीद इमरान दौर में जिस तरह उनके लिए हर तरह के सियासी, पार्लिमानी, कानूनी, अदालती, सहाफ़ती, खारजी और माशी मामलात में सहूलतकारी करते रहे, ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं। ज़राए के मुताबिक साबिक़ वज़ीर आज़म इस हद तक फैज़याब हो रहे थे कि उन्होंने फैज़ हमीद को DGISI के तौर पर बरकरार रखने के लिए ISI को ही कोर डिक्लेयर करने का मुतालबा किया था, जिसे उस वक्त की अस्करी क़यादत ने मुस्तरद कर दिया। अब फैज़ हमीद के खिलाफ कार्रवाई के साथ ही नेटवर्क भी बेनकाब होना शुरू हो गया है। अहम गिरफ्तारियां शुरू हो चुकी हैं। अहम सहाफ़ती ज़राए ये दावे भी कर रहे हैं कि ब्यूरोक्रेसी में भी बहुत सारे लोग गिरफ्तार हो सकते हैं। जजेस और सहाफ़ियों के हवाले से भी बहुत सारी चीज़ें मंजर आम पर आ सकती हैं। ये पूरा नेटवर्क 6-7 साल से इमरान और फैज़ की सहूलतकारी के लिए काम कर रहा था। फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद बानी पीटीआई हर रोज़ मुतज़ाद बयानात दे रहे हैं। कभी वो इसे फौज का अंदरूनी मामला करार देते हैं, कभी कहते हैं कि फैज़ हमारा असासा थे, कभी कह रहे हैं कि उनका फैज़ से कोई लेना देना नहीं, और आज इमरान के अंदर की तशवीश, बेचैनी और दबाव वाज़ेह तौर पर बाहर आ गया जब उन्होंने फैज़ के ओपन ट्रायल का मुतालबा कर दिया। क्या बानी पीटीआई ये समझ चुके हैं कि फैज़ हमीद ने कोर्ट मार्शल के सख्त ज़ाब्तों के तहत सच्चाई उगल दी और मतलूबा सबूत भी फराहम कर दिए, तो उनके गिर्द ऐसा घेरा तंग होगा जिसमें घिर कर ना वो मुल्की सहाफ़ियों को रोज़ाना अपने पैगामात दे पाएंगे, ना बरतानवी वज़ीर आज़म से अपील कर सकेंगे, ना अमरीकी कांग्रेस की तारीफ कर सकेंगे, ना यूरोपीय यूनियन को जमहूरियत की दुहाइयाँ दे पाएंगे, और ना ही मुरगन खानों से लुत्फ़अंदोज़ हो पाएंगे। इसी मामले पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, इफ्तिखार अहमद और हमाद गज़नवी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। फैज़ हमीद का ओपन ट्रायल किया जाए, बानी पीटीआई कौन है जो बताएं ओपन ट्रायल होगा या नहीं। सिक्योरिटी ज़राए, बानी पीटीआई फ़ौज के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत से फिर बाज क्यों नहीं आ रहे। ज़ैगम खान साहब, अपने ही मुतज़ाद बयानात उनके हमारे सामने हैं, और ये गैर संजीदा मुतालबा क्यों, जबकि मामले की ख़राबी भी अगर याद करें 2021 में जब वो चाहते थे कि कोर बने फैज़ हमीद के लिए, और आज फिर वो फ़ौज के अंदरूनी मामलात में बोल रहे हैं, क्यों बाज नहीं आ रहे या समझ नहीं पा रहे। नहीं, मेरा ख्याल है कि वो समझ चुके हैं और उनको समझ आ रही है कि जो फैज़ हमीद साहब के मामलात हैं ये उनके साथ लिंक होने जा रहे हैं, और उन्हें महसूस हो रहा है कि उनका मामला भी मिलिट्री कोर्ट में जा सकता है। तो इसलिए एक लिहाज से वो जो फैज़ हमीद के लिए ओपन ट्रायल का मुतालबा कर रहे हैं, तो वो अपने लिए ओपन ट्रायल का मुतालबा कर रहे हैं, क्योंकि कुछ रिपोर्ट्स में कुछ सहाफ़ियों ने यह भी कहा, उन्होंने कहा कि क्योंकि ये सबसे बड़ी पार्टी के लीडर का मामला है, ये भी रिपोर्ट हुआ है और शायद ये भी उन्होंने कहा है, और जवाब भी दे दिया गया, ये कह दिया गया कि वो तसल्ली रखें, उनको तसल्ली दे दी गई कि अगर उनका ट्रायल हुआ तो फिर वो ओपन ट्रायल ही होगा, जो मेरे ख्याल है अच्छी बात है, क्योंकि वो सिविलियन हैं। अगर उनका मिलिट्री ट्रायल होता है, अच्छा तो ये होगा कि उनका मिलिट्री ट्रायल ना हो, कोई दूसरी अदालत उनको ट्राई करे, लेकिन अगर मिलिट्री ट्रायल भी हो तो वो अगर ओपन हो तो अच्छी बात होगी, वो तसल्ली करा दी गई है। लेकिन देखिए, उनके अपने दौर में मिलिट्री ट्रायल होते रहे, कोई मिलिट्री ट्रायल ओपन नहीं था। उनके अपने दौर में सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल ओपन होते रहे, कोई ओपन नहीं हुआ, और उनसे जो सवाल भी पूछा जाता था तो उस वक्त भी वो मिलिट्री ट्रायल की हिमायत करते थे और सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल की हिमायत भी करते थे। लेकिन एक बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई, वो ये हो गई, एक तो मसालियत का चैप्टर बंद हो गया, जो वो दबाव डालने की कोशिश कर रहे थे, और फिर उन्होंने एक यू टर्न लिया और हालात को बेहतर करने की कोशिश की, तो लगता है कि बाय देन इट वाज टू लिटिल एंड टू लेट। उनकी जो कोशिश थी बहुत थोड़ी भी थी और उन्होंने बहुत देर लगा दी। सियासतदानों से बात करने के लिए वो तो तैयार ही नहीं थे। मोबिलाइजेशन की उन्होंने कोशिशें की, लेकिन मोबिलाइजेशन नहीं कर पाए। अभी भी वो मोबिलाइजेशन की लगता है कोशिश कर रहे हैं,
کرنا چاہتے ہیں، انہوں نے اشارے بھی دیے ہیں۔ زیغم صاحب قطع کلامی کی معذرت، آپ کی گفتگو سے ایک سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے۔ آپ نے کہا وہ مطالبہ اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ اپنے لیے چاہ رہے ہیں، تو وہ براہ راست اپنے لیے بھی یہ کہہ سکتے تھے۔ فیض حمید کا کیوں کہا ایک ادارے کے اندر کی بات، جبکہ پتہ ہے کہ وہ اس ادارے کا معاملہ ہے جس کو وہ خود اندرونی معاملہ کہہ رہے ہیں؟ فیض حمید کا نام لے کر کیا پھر ادارے کو چیلنج نہیں کر رہے؟ یہ کہنے کی ضرورت کیوں؟ براہ راست اپنے لیے بات ادارے کریں۔ کو دیکھیے میرا خیال ہے اس وقت فرد سے زیادہ ان کی نظر کیس پر ہے۔ انہیں جو خطرہ محسوس ہو رہا ہے وہ کیس سے ہو رہا ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ اس کا معاملہ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے ساتھ ہے، کیونکہ وہ 9 مئی کا اس کو کیس سمجھ رہے ہیں، اس لیے۔ لیکن ادارے کے بارے میں تو ان کا رویہ پہلے بھی یہی رہا ہے۔ ادارے کو تو وہ پہلے بھی وہ سمجھتے تھے کہ وہ اپنے لیے استعمال کر رہے ہیں، وہ سمجھتے تھے کہ فیض حمید ان کے لیے استعمال ہو رہے ہیں۔ وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ جب ان کی ساتھ نہ دے ادارہ تو اس وقت وہ ان کے لیے کیا کیا القابات استعمال کرتے رہے۔ میر جعفر، میر صادق کہتے رہے، وہ ان کو کہتے رہے کہ حق کی طرف واپس آ جاؤ، باطل کی سپورٹ نہ کرو۔ فوج کے بارے میں تو ان کا ہمیشہ یہی رویہ رہا ہے کہ فوج کی یہ ذمہ داری ہے کہ فوج ان کو سپورٹ کرے، کیونکہ وہ حق پر ہیں۔ اور فوج کے بارے میں جو ان کی یہ گفتگو ہے تو بالکل نئی نہیں ہے، صرف ایک تھوڑا سا ایک وقفہ ضرور آیا تھا جب سے ان کو نکالا گیا، اس سے لے کر اب تک درمیان میں وقفہ 1-2 دفعہ آیا جب انہوں نے کچھ مصالحت کی کوشش کی۔ صحیح۔ لیکن وہ مصالحت کی کوشش ایسی نہیں تھی، اتنی سیریس نہیں تھی کہ دوسری طرف سے جواب آئے۔ اور دوسری بات یہ ہے، یہ لگتا ہے بڑا واضح لگتا ہے کہ ادارے کے لیے، انسٹیٹیوشن کے لیے جو 9 مئی کا گھاؤ ہے وہ بہت گہرا گھاؤ ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ کیونکہ یہ 9 مئی کا گھاؤ جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ پر ہونے والا کوئی سیاسی وار نہیں تھا، درست۔ یہ انسٹیٹیوشنل ملٹری پر اٹیک تھا، اور انسٹیٹیوشنل ملٹری پر ایک ایسا اٹیک تھا جو انپریسیڈنٹڈ تھا، جس کے بارے میں ہمیں معلوم نہیں ہے کہ اس کے پیچھے آخر مقصد کیا تھا۔ اتنی بڑی موبلائزیشن، اس طرح کی یلغار، اس کے پیچھے کون کون تھا؟ میرا خیال ہے یہ ٹرائل اس کو کھولے گا، اور عمران خان اس تمام معاملے کو ٹرائل کے طور پر دیکھ رہے ہیں، صرف فیض حمید کے طور پر نہیں دیکھ رہے۔ دیکھیں جب ان کو اندازہ یہ نہیں تھا، جب شروع میں ہوا تو انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان ملٹری کا اپنا معاملہ ہے، پہلے کہہ رہے تھے بالکل ایسا انہوں نے کہا تھا اندرونی معاملہ ہے۔ اب جب ان کو اندازہ لیکن اب جب ان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ معاملہ صرف جنرل فیض کا نہیں ہے، یہ ان تک پہنچ رہا ہے، تو پھر انہوں نے یہ مطالبہ کرنا شروع کیا۔ درست ہو گیا۔ افتخار صاحب، یہ جو گفتگو ابھی ہم نے بھی اوپر کیا ہے، کیا بانی پی ٹی آئی ذہنی دباؤ میں ہے اس طرح کا مطالبہ کرنا؟ وہاں سے جو جواب آیا کہ اگر آپ اس معاملے میں ہوئے تو تسلی رکھیں کہ اوپن ٹرائل ہوگا اور دنیا دیکھے گی آپ کیا کرتے اور کرواتے رہے، اب کسی مزید تشریح کی ضرورت ہے اس پورے معاملے پر؟ دیکھیں، میں تو آج بھی سمجھتا ہوں کہ یہ جو بیان ہے یہ ویری ویل ڈرافٹڈ بیان ہے، جو کہیں اور ڈرافٹ کیا گیا ہے، ان کو دیا گیا ہے اور انہوں نے جاری کیا ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی ہے ابھی بھی کہیں نہ کہیں جو اس قسم کی لائن ان کو دے رہا ہے۔ کیا آپ کو اس بات پہ یقین نہیں ہے کہ 9 مئی ہوا تھا؟ 9 مئی ایک حقیقت ہے، اور جس طرح زیغم صاحب نے کہا کہ اس کی منصوبہ بندی بڑی خطرناک ہے۔ ان علاقوں میں بھی لوگوں نے حملہ کیا جو نارملی وہاں کے مقامی لوگوں کو بھی نہیں پتا کہ یہ دفاتر یا یہ جگہ یا یہ بلڈنگز کن کے زیر کنٹرول ہوتی ہیں۔ یہ مذاق نہیں ہوا۔ اب یہ حقیقت ہے کہ اس وقت بھی جس طرح میں نے ابھی کہا کہ یہ بیان بھی ویل ڈرافٹڈ کر کے دیا گیا۔ 9 مئی والا معاملہ جو ہے ویل پلان تھا، اس پلاننگ میں فیض صاحب شامل سمجھے جاتے ہیں، اور کچھ شواہد ایسے ہیں کہ سمجھے جاتے نہیں بلکہ وہ اس میں شامل ہیں۔ جب فیض حمید اس میں شامل ہوں گے، وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، اب وہ ایک فوجی نہیں رہے، اور حملہ آور جو ہیں وہ فوجی تنصیبات پہ حملہ کر رہے ہیں۔ اگر وہ یہ بیان دیتے ہیں یا اس کے قریب بھی بیان دیتے ہیں تو عمران خان کو یہ بات بہت اچھی طرح سمجھ آ گئی ہے کہ جو کچھ عمران خان صاحب کہتے رہے اور غیر ذمہ دارانہ رویہ اختیار کیا انہوں نے فوج کے بارے میں، اس کو منسلک کرنے کا موقع حکومت کے پاس ہے۔
जिस वक्त ये बात इकट्ठी हो जाएगी कि फैज़ हमीद, जिस तरह मैंने कहा कि अस्करी विंग को लीड कर रहे थे और इमरान साहब एक सियासी विंग के रहनुमा थे, जब ये बात इकट्ठी हो जाएगी और अगर इस्तगासे के पास ये सबूत हैं जिसका दावा अभी आपने बताया कि उन्होंने कर दिया है, तो फिर इमरान मुश्किल में है और इस तपश को अब वो अच्छी तरह महसूस कर रहे हैं और बाहर जो लोग बैठे उनकी मदद कर रहे हैं आज भी, वो भी इस तपश को महसूस कर रहे हैं। इसलिए ये बयान आज का आया है। मुमकिन है कि कल कोई और बयान आपके सामने आ जाए।